पास्टर यूसुफ सैमुअल साहब से हम पूछेंगे कि ये चर्च कब बना। भाई एहसान, मुझे खुशी हो रही है कि आप चर्च हिस्ट्री के मुतालिक जो रायवन का चर्च है लोगों तक पहुंचाने के लिए आज थोड़ा सा इंटरव्यू लेने के लिए आए हैं। और मैं उम्मीद करता हूं कि जो कुछ आपने पूछना है और मैं आगाह करूंगा बहुत सारे लोगों के लिए बरकत का बायस बनेगा। पहला सवाल जो आपने किया है इसके पीछे मैं आगाह करना चाहूँगा कि ये रायवन डाइसिस पहले डाइसिस नहीं थी। ये मुल्तान के साथ भी, ये लाहौर के साथ भी थी, और फिर उसके बाद डाइसिस ऑफ रायवन को अलहदा करने के लिए, नई बनाने के लिए कोशिश की गई। और जिन लोगों ने कोशिश की उनकी कोशिश से रायवन डाइसिस का वजूद में आई। इसके साथ साथ जब ये चर्च सेंट मैरीज कैथेड्रल बना तो इसमें बहुत सारे लोगों की रोया थी, और जिनकी रोया थी उन्होंने मेहनत की। शायद छोटी छोटी गाड़ियाँ जो उनके पास थी उन्होंने बेची और बेचकर रुपया पैसा भी इस पर सर्फ किया। मैं एक नाम लेना चाहूँगा जो सिविल इंजीनियर थे नक्शा बनाने में, मिस्टर रूथरफोर्ड। उन्होंने इसका नक्शा तैयार किया था। अब खुद बनाया, बाहर से मंगवाया, जैसे भी उनके जहन में था कि ऐसा चर्च खूबसूरत रायवन के इर्द गिर्द लाहौर में होना चाहिए। और दूसरा, सुपरवाइज़र हमारे रायवन ही के थे, उनका नाम जॉन मंगी साहब था। उन्होंने इसकी सुपरवाइजरी की है। इसके साथ मिस्टर पी पॉल साहब, जिनके पास इसका ठेका था चर्च तमीर करने में। और मैं एक और बात भी अर्ज़ करना चाहूँगा, जिन्होंने तामीर करवाया था उन्होंने ठेकेदार पर नहीं छोड़ा, मज़दूरों पर नहीं छोड़ा, वो बज़ाते खुद यहाँ पर खड़े रहते थे और जहाँ पर कोई ख़राबी या अपनी मर्ज़ी वो करते थे वो दोबारा फिर ढाकर उसको दोबारा तामीर करते थे कि ये सालों या दिनों की बात नहीं, इसकी मियाद बहुत ज़्यादा। इस बात से उन्होंने इस चर्च को तामीर किया, रोया के साथ तामीर हुआ, और ये 1969 में इसकी तामीर हुई। इस चर्च में जो बिशप साहबान खिदमत से अंजाम दे चुके हैं उनका जो रोल रहा है उस हवाले से बिशप साहबान तो काफ़ी थे, जैसे बिशप कादर बख्श, जॉन सैमुअल जो मुल्तान के बिशप थे। लेकिन डाइसिस का वजूद जब हुआ, और जब वजूद हुआ तो पहला बिशप सैमुअल अज़राया थे। उन्होंने 30 साल डाइसिस की खिदमत की है, और मैं समझता हूँ कि उनकी वसात से बहुत डाइसिस ने तरक्की पाई, तामीरी कामों में, रूहानी कामों में, चर्च तामीर में। इस तरह की वो 30 साल बहुत उन्होंने खिदमत की। और उसके बाद पहला बिशप जो हमारे डाइसिस के थे वो थे बिशप माइकल नज़ीर अली साहब। उनकी एक बड़ी रोया थी, उनकी बड़ी खिदमत थी, लेकिन किसी मुश्किल आजमाइश के सबब से या परेशानी के सबब से वो ज़्यादा अरसा खिदमत नहीं कर सके थे। वो सिर्फ़ इस जगह डाइसिस में 2 साल खिदमत की है। उसके बाद बिशप सैमुअल अज़राया साहब थे, उन्होंने 30 साल डाइसिस में रहकर खिदमत की, और उनकी इस खिदमत में बहुत कुछ तामीरी काम हुआ, चर्चेज़ बहुत तामीर हुई। डाइसिस का दफ्तर जो लाहौर में है वो बहुत तामीर हुआ। इधर डाइसिस रायवन में तामीरी काम बहुत हुए। यानी उन्होंने अपनी खिदमत में ये रोया रखी थी और डाइसिस ने बहुत तरक्की की।
बल्कि तमाम डाइसिस से ये छोटी डाइसिस है, लेकिन काम इसके बड़े बड़े हैं। तीसरा बिशप अभी हाल ही में बिशप आज़ाद मार्शल साहब आए हैं, उनकी भी एक डाइसिस के लिए रोया है और अपनी रोया के साथ वो खिदमत कर रहे हैं। उम्मीद करता हूँ कि अपनी खिदमत के दौरानिया में ये डाइसिस और तरक्की, कलीसिया और तरक्की, पासबान और तरक्की हासिल करें। सर यहाँ पे ये अगर जिक्र न किया जाए तो ये भी नाइंसाफ़ी होगी कि इस चर्च में जो पादरी साहबान खिदमत सर अंजाम देते रहे, तो उनका भी ज़रा तफसील से जिक्र कर दीजिए। भाई एहसान, आप सवाल पर सवाल कर रहे हैं। मुझे अच्छा लगता है कि मैं अपनी ज़बान से ये भी आगाह करूँ कि जहाँ पर तामीरी कामों में लोगों ने हिस्सा डाला, काम किया, बिशप साहबान ने यहाँ पर खिदमत की, वहाँ पर पासबान भी साथ साथ खिदमत करते रहे और उन पासबानों में एस.एम. पॉल साहब, उनकी रायवन डाइसिस में, रायवन में बड़ी खिदमत है। फिर पादरी M.C. वाल्टर साहब, वो 2-3 दफ़ा यानी गए हैं फिर आगे हैं, गए हैं फिर आगे। सबसे ज़्यादा खिदमत जो थी वो पादरी M.C. वाल्टर साहब की थी और उसके बाद पादरी सुदागर साहब, पादरी सुदागर के बाद जॉन विक्टर माल साहब थे और उसके बाद वो लाहौर चले गए। लाहौर खिदमत में जब खिदमत थी तो फिर मुल्तान के बिशप भी रहे। इसके साथ पादरी हमीद गिल साहब जो कि चूंग से यहाँ पर आए थे। फिर पादरी रॉबर्ट ज़रीफ साहब, उन्होंने अरसा 10 साल इस जगह पर खिदमत की। तो 2010 से आज तक मैं बतौर DS पादरी याकूब सैमुअल खिदमत कर रहा हूँ और जितना अरसा खुदा मुझसे खिदमत लेना चाहता है तो ये खुदावंद की मर्ज़ी है। पादरी साहब, इस चर्च के साथ कुछ अदारे भी अटैच हैं जो मुख्तलिफ फील्ड्स में खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं, तो उन अदारों का जो किरदार है कौम की तामीर में, मसीहत की तामीर में, उसका भी ज़रा जिक्र कीजिए कि कौन कौन से अदारे यहाँ पे काम कर रहे हैं। भाई आसान, इससे पेशतर मैं इन अदारों का नाम लूँ जो डाइसिस में रायवड ख़ास काम कर रहे हैं, मैं मुनासिब समझता हूँ कि मैं अपने मुतल्लिक़ को कुछ आगाह करूँ। मैं बुलाहट के साथ आया हूँ। मैं जो काम करता हूँ रोया के साथ काम करता हूँ और अमसाल की किताब में लिखा है जहाँ पर रोया नहीं वहाँ पर लोग बेकैद हो जाते हैं। और मैं जब से यहाँ पर आया हूँ तो तामीरी काम जहाँ से शुरू हुआ जहाँ तक पहुँचा, उसके बाद फिर कोई तामीरी काम नहीं हुआ था। और मैं 2010 के बाद जब यहाँ पर आया हूँ, कुछ आजमाइशें भी थीं, कुछ परेशानियाँ भी थीं, कुछ रुकावटें भी थीं, लेकिन उन सारी रुकावटों और परेशानियों में ये ज़रूर अपनी रोया रखी कि चर्च तामीरी कामों में आगे बढ़े, चर्च कलीसिया की सूरत में, हदिया जात की सूरत में आगे बढ़े। और मैं ये आगाह करना चाहूँगा कि जब से मैं यहाँ पर खिदमत कर रहा हूँ, मैं बड़े बड़े यहाँ पर काम किए और मैं 2-3 नाम भी लेना चाहूँगा। सही। एक तो टफ टाइल, नीचे बहुत ख़राबी पैदा हुई थी, ये टफ टाइल लगवाई है सारे चर्च के बाहर ग्राउंड में। सही। और उसके बाद ये जो नया गेट आपने शुरू किया था, ये सामने, ये मेरी मौजूदगी में है। सही। और उसके साथ साथ जब आप इसके साथ ही देखते हैं वॉक थ्रू गेट लगवाया। सही। चर्च को 5 मरले आगे यानी तामीरी काम में आगे बढ़ाया, बड़ा हुआ। सही। अंदर सीलिंग करवाई गई, लाइटिंग करवाई गई और उसके साथ साथ टाइल्स ये लगवाई गई, सोलर लगवाया गया। पास्टर हाउस का काम था, पिछले कमरों में छत डलवा ली गई और इसके साथ साथ
اب جو بڑا کام کیا ہے وہ ہے چرچ کی ملکیت کوئی 800 کرسیاں ہم نے منگوا لی ہیں چرچ کی، کیونکہ پہلے بہت سارے اخراجات درپیش ہوتے تھے اور ان کو بچانے کے لیے کلیسیا نے اپنے پیسے، ہدیہ جات، شکر گزاریاں دیا کی دی، اور اسی کے سبب سے آج ہم نے لاکھوں کروڑ روپے سے بھی زیادہ یہاں پر صرف کیے، اور یہ خوبصورت آپ کو چرچ بلڈنگ اور ارد گرد کا ماحول نظر آ رہا ہے۔ اب میں آگاہ کرنا چاہوں گا کہ چرچ پہلے ہے، اس کے بعد ادارے ہیں۔ ہمارے 2 سکولز ہیں، ایک CIR، اس میں پہلے تو بہت تعداد ہوتی تھی، لیکن گرد و نواح میں بہت سارے چھوٹے چھوٹے سکولز بن گئے ہیں، لیکن جو خدمت ہمارے CIR سکول نے کی ہے، یہاں سے اسٹوڈنٹ جج بنے ہوئے ہیں، ڈاکٹر بنے ہوئے ہیں، باہر کے ممالک میں، پاکستان کی کسی جگہ پر بھی آپ چلے جائیں، رائیونڈ سے تربیت پا کر لوگ ایسی خدمت پاکستان کے اندر بھی کام کر رہے ہیں۔ اور جہاں پر CIR ہے وہاں پر ایک لڑکیوں کا سکول انگلش میڈیم سینٹ میریز کے نام سے منسوب، ہاسٹل بھی ہے، اور ابھی تھوڑی دیر ہوئی کہ یہاں پر ایک ٹیکنیکل کالج بنایا گیا ہے جہاں پر لڑکوں سے، بچوں سے کچھ نہیں لیا جاتا، بلکہ ان کو کچھ اسکالرشپ دیا جاتا ہے، چاہے تھوڑا ہو چاہے زیادہ ہو۔ اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ ہمارے نوجوان، ہمارے بچے جو ہیں وہ ٹیکنیکل کام سیکھیں۔ ان میں 4-5 کام ہیں، ایک تو موٹر مکینک ہے، ویلڈنگ کا ہے، کمپیوٹر کا ہے، اور اس طرح اور بھی ساتھ۔ یہ اس لیے ہیں کہ ہمارے بچے ملک پاکستان کے لیے ترقی کا باعث بنے، اپنے خاندانوں کے لیے ترقی کا باعث بنے۔ تو نئے سال کے حوالے سے آپ خصوصی پیغام؟ بائبل مقدس میں ایک آیت ہے، اور یہ کرنتھیوں کے خط میں پالوس رسول نے کہی، اب جو مسیح یسوع میں ہے وہ نئے مخلوق ہے، پرانی چیزیں جاتی رہیں، دیکھو سب نہیں۔ پاکستان کے حوالے سے یہ آیت بھی میرے لیے، سب کے لیے بڑی اہم ہے، اس لیے کہ پاکستان بڑے سارے بحران میں سے گزرا، دشمن کی بہت ساری نظریں بھی ہوتی ہیں، لیکن سب سے بڑھ کر یہ میری دعا ہے، اپنے پولیس جو مختلف طرح کی ہے اور مختلف جگہوں پر مختلف طرح کی افواج ہیں جو شاید بارڈروں پر بھی ہے، دریاؤں میں بھی، سمندروں میں بھی کام کر رہی ہیں، اور اس لیے کہ ملک پاکستان کو بری نظروں سے بچایا جائے، اور میں ملک پاکستان کے لیے ترقی کے لیے دعا کرتا ہوں، اور امید کرتا ہوں کہ ملک پاکستان ترقی پائے گا، اور بڑے سارے بحران اور ان بیماریوں سے نکل کر خوشحالی کی طرف گامزن ہوگا، اور جتنے بھی مذہب یہاں پر پائے جاتے ہیں، وہ کسی مذہب کے ساتھ کیوں نہیں تعلق رکھتے، اور خوشحالی ملک پاکستان کے ساتھ ہے۔ ملک پاکستان خوشحال ہے تو اس میں رہنے والے خوشحال ہیں، ملک پاکستان میں امن اور سلامتی ہے تو لوگوں کی سلامتی ہے، اور اگر مشکل پاکستان کے لیے وہ سب پر آ جاتی ہے۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ یہ 2022 جو شروع ہے یہ ترقی کا باعث، سرفرازی کا باعث، بحالی کا باعث، شفا کا باعث ہوگے، اور یوں ملک پاکستان ترقی پائے۔ بہت شکریہ پادری صاحب کنٹری وائس نیوز کو ٹائم دینے کے لیے۔ تو اسی دعا کے ساتھ ہم آپ سے اگلے کسی ایپیسوڈ کے لیے اجازت چاہتے ہیں۔ خدا کرے میری عرض پاک پہ اترے وہ فصل گل کہ جسے اندیشہ زوال نہ ہو۔ بہت شکریہ سر۔ ایک اور بات بھی میں جاتے جاتے عرض کرتا جاؤں، ملک پاکستان کے اندر مسیحیوں کا بہت سارا کردار ہے، اور اس کے ساتھ تمام تر مسیحی ادارے جو ہیں، کالجز ہیں، یونیورسٹیز ہیں، ٹیکنیکل کالج ہیں، سکولز ہیں، چرچز ہیں، ان کی ساری ملک پاکستان کے اندر ایک بڑی خدمت ہے۔ اور چرچ کے حوالے سے پھر میں یہ آگاہ کرنا چاہوں گا
کہ جو کچھ آج آپ نے مجھ سے پوچھا میں نے سوالوں کا جواب دیا ہے۔ ہماری ڈونیشن کسی سائٹ سے نہیں ہے۔ رائے بند کے مقیم جو اس کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں چرچ کے ساتھ، یہ ان کے ہدیہ جات، ان کی شکر گزاریاں، ان کے دعائیاں ہیں جن کی وساطت سے آج آپ کو چرچ خوبصورت نظر آ رہا ہے، اور امید ہے کہ کلیسیا اسی طرح ترقی پائے گی، چرچ اسی طرح خوبصورت نظر آئے گا۔ اور میں نے کلیسیا کے اندر یہ بات ڈالی ہے کہ میں اور ہم چرچ کے لیے کیا کر سکتے ہیں۔ آخری بات جو عرض کرنا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ میں ملک پاکستان کے لیے کیا کر سکتا ہوں، ہمارے مسیحی لوگ پاکستان کے لیے کیا کر سکتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ اگر یہ سوچ ہر شخص کے اندر ہو کہ میں ملک پاکستان کے لیے کیا کر سکتا ہوں، تو جب یہ سوچ ہوگی تو ملک ترقی حاصل کرے گا، ہماری حکومت ترقی حاصل کرے گی، ہمارے ادارے ترقی حاصل کریں گے اور خوشحال ہو کر زندگی گزاریں گے۔ میں 2 لفظوں میں دعا کرنا چاہوں گا۔ قادر مطلق خدا، ملک پاکستان کے لیے تیری شکر گزاری کرتا ہوں جس میں ہر طرح کے لوگ مقیم ہیں۔ دعا کرتے ہیں تمام مذہب محبت کے ساتھ زندگی گزاریں اور تمام مذاہب، تمام لوگ، تمام اقوام امن اور سلامتی کے ساتھ زندگی بسر کرتے ہوئے تیرے گواہ بنے رہیں۔ خداوند یسوع مسیح کے نام میں مانگ لیتے ہیں، آمین۔ تھینک یو پادری صاحب، گاڈ بلیس یو۔